आने की या बनने की ट्रेट्स क्या होती हैं? किस शख्स को आप पुरानी दोस्ती को बेस्ट फ्रेंड कहते हैं, जिसने आपको शायद एक बहुत ही इनोसेंट टाइम से कोई बंदा जानता हो, स्कूल कॉलेज की ज़माने की दोस्ती जब आपको पैसे ने, ज़िंदगी की भागदौड़ ने, जिम्मेदारियों ने करप्ट नहीं किया है, तो लोग कहते हैं जी उस वक्त जो दोस्ती हुई है वो बेहतरीन दोस्ती हुई है, उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता दोस्त बनाने की जो हमारी एबिलिटी होती है वो भी ख़त्म हो जाती है। आइए जी, जो हमारे साथ आज ज़बरदस्त मेहमान मौजूद हैं उनसे ज़रा गुफ्तगू करते हैं। फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जी हमारे साथ हुमैरा कुतुब मौजूद हैं, हुज़ अ क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट। बहुत बहुत शुक्रिया हुमैरा जी आपके मौजूद होने का। इसके अलावा शमा राशिद भी हमारे साथ मौजूद हैं, हुज़ अ प्रोफेशनल सर्टिफाइड सेलिब्रिटी शेफ फ्रॉम पिथम। आप दोनों की आमद का बहुत शुक्रिया। शमा, अगर मैं गुफ्तगू का आगाज आपसे करूं, सबसे पहले बताइए कि क्या आपके कितने बेस्ट फ्रेंड्स हैं? यानी लोग कहते हैं ना, मैं अपनी नीस से पूछती हूँ जो कि 5 साल की है, तो वो मुझे गिनवाती है, वो सबका दिल रखती है, वो कहती है आप भी मेरी बेस्ट फ्रेंड है, मेरे स्कूल में भी बेस्ट फ्रेंड है, मेरी मामा भी मेरी बेस्ट फ्रेंड है। आप बताइए शमा, आपकी कौन बेस्ट फ्रेंड है आपका? देखिए सिद्रा, आजकल जो दोस्ती का लेवल और जो दोस्ती की क्वालिटी है ना, उसके थोड़े से मीनिंग्स चेंज हो गए हैं। सोशल मीडिया का दौर है। आज से 15 साल पहले जो दोस्ती की वो तारीफ होती थी, जो क्या कहना चाहिए कि वो एक डिफरेंट चीज थी। आपके हर अच्छे बुरे वक्त में दोस्त आपके साथ खड़े होते थे, आपको मशवरा देते थे, आपकी इज्जत को अपनी इज्जत समझते थे, आपके खिलाफ अगर कोई बात कर रहा होता तो उसको सुनते नहीं थे, बर्दाश्त नहीं होता था उनसे। लेकिन अब जो है थोड़ा सा चेंज हो गया माहौल। अब दोस्तियां जो हैं वो देखभाल कर की जाती हैं। मैं तो ये कहूंगी कि आपको देखा जाता है कि आप उनकी इतनी पायदार भी नहीं होती। हाँ, नहीं पायदार तो वो बाद में होंगी ना, जब होंगी दोस्तियां तो अब ये देखकर की जाती हैं कि आप उनके कितने काम आ सकते हैं, आप कितने काम के बंदे हैं, आपका लेवल क्या है, और आप उनके इन्हीं के कौन कौन सी चीजों में उनके लिए हेल्प आउट कर सकते हैं। तो ये सारी चीजें आजकल देखी जाती हैं। मैं अगर अपनी बात कहूँ, सोशल मीडिया के ऊपर या पर्सनल लाइफ में मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, लेकिन बेस्ट फ्रेंड एक भी नहीं है कि जिससे मैं अपने दिल की कोई बात कर सकूं या कुछ इस तरह की कोई अपनी पर्सनल कोई चीज शेयर कर सकूं, ऐसा कोई भी नहीं है इस वक्त, इस टाइम पे। अच्छा, यही सवाल अगर मैं हुमैरा के पास लेके जाऊं। हुमैरा, क्या वक्त गुजरने के साथ साथ जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, जिंदगी की जिम्मेदारियां आती हैं, तजुर्बात होते हैं, लोग कहते हैं ना अब इस उम्र में मैंने क्या दोस्त बनाने, क्या वाकई उम्र के साथ साथ हमारी दोस्त बनाने की सलाहियत खत्म हो जाती है? सिद्रा, मेरा इस पे ये पर्सपेक्टिव है कि एज के साथ साथ हमारी सलाहियत शायद चेंज होती है, प्रेफरेंस चेंज हमारी होने लगती है। जब हम छोटे होते हैं तो हमारा फोकस ज्यादा क्वांटिटी पे होता है, बहुत सारे दोस्त हों जिनके साथ मैं टाइम स्पेंड करूं, मगर एज के साथ साथ हमारी प्रेफरेंस चेंज होने लगती है। हम ये देखने लगते हैं कि ऐसे कौन से लोग हों जिनके साथ मैं क्वालिटी टाइम प्रोड्यूस कर सकूं, स्पेंड कर सकूं, ऐसे कौन से लोग हों जो किसी ना किसी तरह मेरी ग्रोथ में कंट्रीब्यूट कर रहे हों। तो शायद अगर हमारी वो क्वालिटी फ्रेंडशिप बनाने की खत्म नहीं हो जाती, बट शायद वो चेंज हो जाती है, इम्प्रूव भी हो जाती है। अच्छा, क्या नजरिया भी बदल जाता है? यानी पहले शायद हम स्कूल कॉलेज के ज़माने की दोस्ती देखें, सबके पास एक लिमिटेड पॉकेट मनी है, पैसे, रिसोर्सेज, लंच बॉक्सेस, हम शेयर भी कर लेते थे, हमारा दुश्मन भी सांदा होता था, हमारी मुश्किलें भी एक जैसी होती थी कि ओ देखो सरप्राइज टेस्ट आ गया, टीचर ने मार्क्स बड़ी स्ट्रिक्ट मार्किंग की है, इस तरह की हमारी गुफ्तगू होती थी। वक्त गुजरने के साथ साथ शायद हमारे जो डिफरेंसेस हैं आपसी, जो एक दूसरे से मुख्तलिफ हमारी आदत हैं, वो भी बहुत प्रोमिनेंट हो जाती हैं। बिल्कुल बिल्कुल, ऑफ कोर्स विद पैसेज ऑफ टाइम हमें हमारी सोशलाइजिंग से, हमारे एक्सपोजर से, हमारे पर्सपेक्टिव में एक डिफरेंस आता है। हमें अंडरस्टैंडिंग होती है इस बात की कि हर शख्स जिसके साथ हम टाइम स्पेंड करें वो हमारा दोस्त नहीं हो सकता। बाज़ औक़ात आइडियोलॉजी का डिफरेंस है, नजरिए का डिफरेंस आ जाता है। तो एक्सपोजर और सोशलाइजेशन, आई पर्सनली बिलीव कि एज के साथ साथ जैसे जैसे इम्प्रूव होने लगता है, बढ़ने लगता है, तो आपकी जाहिर है प्रेफरेंस चेंज होती है। आप ऐसे लोगों के साथ टाइम स्पेंड करना चाह रहे हैं जो कि किसी न किसी तरह से आपकी ज़हनी सेहत के लिए भी बेहतर हो सके। और जब हम छोटे होते तो हमें इन चीजों का इतना पता नहीं होता, शायद इन चीजों पर इतनी तवज्जो देना भी नहीं चाह रहे होते, हमें ये नहीं पता होता कि किसी का कोई अल्टीरियर मोटिव हो सकता है, कोई एजेंडा हो सकता है। मगर जब आप बड़े होने लगते हैं, आप एक्सपोजर होते हैं, मेरे ख्याल में लाइफ गोल्स के भी तो बात आ जाती है। वही वाली बात कि बच्चों के एज सच इतने प्रोनाउंस ऑब्जेक्टिव्स नहीं होते, और अगर आप जैसे जैसे एडल्टहुड की तरफ बढ़ते हैं, टीनेज के बाद आप 20s में जाते हैं, हो सकता है किसी शख्स की माली जरूरियात बहुत ज्यादा प्रोनाउंस्ड हो और उसकी एक स्ट्रगल चल रही हो। दूसरी तरफ कोई और इंसान है जो किसी खास एंट्रेंस टेस्ट के लिए तैयारी कर रहा हो, कोई अपने बिजनेस में मशगूल हो जाता है। और खास तौर पर अगर खवातीन की बात की जाए, जब लड़कियों की शादी हो जाती है तो घरेलू जिम्मेदारियों के साथ उनके लिए शायद फ्रेंडशिप्स को मेंटेन करना मुश्किल होता है। आप इसको कितना हेल्दी या अनहेल्दी समझती हैं शमा?
بالکل یہ بہت اہم فیکٹر ہے کہ شادی کے بعد دوستیوں کو کنٹینیو کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. ظاہر ہے پھر وہ ذمہ داریاں بہت زیادہ ہو جاتی ہیں, آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا. صرف خواتین کی نہیں, میں اس کو بولوں گی کہ مرد حضرات کے لیے بھی یہ سیم چیز ہے کہ ان لوگوں کے پاس بھی اتنا ٹائم نہیں ہوتا کہ فیملی سے نکل کے پھر وہ دوستوں کے ساتھ ایک پراپر ٹائم اسپینڈ کریں یا کوالٹی ٹائم اسپینڈ کریں. تو وہ چیزیں بھی بہت فیکٹر ہیں, یہ ساری چیزیں جو کہ باتیں خراب ہوتی ہیں, دوستیاں خراب ہوتی ہیں. لوگ کہتے ہیں شاید شمع اس کا امپیکٹ آپ کیا دیکھتی ہیں؟ میں تو یہ دیکھتی ہوں کہ لڑکی کی جیسی شادی ہو رہی ہوتی ہے, لاٹ آف ٹائمز جو اس کی کلوز فرینڈز ہیں وہ اس بات کی ایک طرح سے انڈر لائن ان کی ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے, ایک ریئلائزیشن ہوتی ہے کہ بھائی ہم اپنی دوست کی شادی میں پارٹیسپیٹ تو کر رہے ہیں, مہندی ہو رہی ہے, ڈھولکی ہو رہی ہے, لیکن اب جب اس کی زندگی کا یہ نیا فیز شروع ہوگا تو شاید اس کے پاس ہمارے پاس وقت نہیں ہوگا, اور اس بات پہ بڑا چھیڑتے بھی ہیں اس کو. کیا کہیں گی؟ بالکل میں اس سے بالکل ایگری کرتی ہوں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے کہ ان لاز ان کو ٹائم دینا, ہسبینڈ کو ٹائم دینا, پھر ظاہر گھر کو ایک نیا ماحول ملتا ہے آپ کو, آپ کا زیادہ تر ٹائم اسی ماحول کو ایڈجسٹ کرنے میں آپ کا نکل جاتا ہے. تو وہ ظاہر سی بات ہے کہ کافی ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ آپ کی دوستیاں جو ہوتی ہیں یا آپ کی جو اس طرح کی بہت کلوز فرینڈ شپس ہوتی ہیں وہ پھر تھوڑی سائڈ پہ چلی جاتی ہے, کیونکہ آپ کے ساری توجہ, سارا فوکس جو ہوتا ہے آپ کے سسرال پہ, آپ کی شادی شدہ لائف کے اوپر زیادہ کر رہی ہوتی ہیں آپ اس وقت. تو یہ زیادہ چیزیں ہیں. بالکل صحیح. حمیرہ مجھے بتائیں کہ جو اگر کوئی بھی مرد یا خاتون بہت زیادہ سوشل ہو, اس کے بہت سارے سوشل کانٹیکٹس ہوں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے ان کی ایک اہمیت ہے ہماری زندگی میں, یہ ہماری شخصیت کو بناتے ہیں, ہمارے ایموشنل اینڈ مینٹل ویل بینگ کے لیے بہت اچھے ہوتے ہیں. اگر ایسے کسی شخص کو اس کے فرینڈ سرکل سے کاٹ دیا جائے اور اس کو گھریلو ذمہ داری یا مالی ذمہ داریوں میں مشغول کر دیا جائے, کیا فرق پڑتا ہے اس کی شخصیت کے اوپر؟ بالکل ڈیفینیٹلی ایک بہت اسٹرانگ امپیکٹ ہوتا ہے, وچ از وائی اٹس ویری امپورٹنٹ کہ ایک ہیلدی بیلنس ہم مینٹین کریں. بعض اوقات بہت دفعہ یہ چیز ہوتی ہے کہ ہم اپنی پروفیشنل لائف میں یا ہم اپنی پرسنل لائف میں اتنا زیادہ لگ جاتے ہیں, اتنا مصروف ہو جاتے ہیں کہ ہماری سوشل لائف کچھ بچتی نہیں ہے, اور پھر اس کا ہماری مینٹل ویل بینگ پر اتنا امپیکٹ ہوتا ہے کہ ہم بہت زیادہ اسٹرگل کر رہے ہوتے ہیں کہ میری مسئلے ہیں, میں کس کے ساتھ شیئر کروں. بعض اوقات انسان کا نہیں دل چاہ رہا ہوتا کہ آپ اپنی فیملی کے ساتھ ٹائم اسپینڈ کریں, ناٹ دیٹ دیر از اے پرابلم ود دیٹ, بلکہ ہوتا ایشو یہ کہ کبھی کبھار ہم چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم فرینڈس کے ساتھ بیٹھیں, ان کے ساتھ چائے پئیں, ان کے ساتھ ایک اچھا ٹائم اسپینڈ کریں. تو اگر ایک شخص جس کو مکمل اس کی سوشل لائف ختم کر دی جائے اور اسے صرف یہ کہا جائے کہ آپ نے بس اب اپنی پرسنل لائف پہ فوکس کرنا ہے, تو ڈیفینیٹلی سونر اور لیٹر اس کے نیگیٹو امپیکٹ تو ہوتے ہی ہیں. بالکل صحیح. اچھا میرا ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, واپس آئیں گے, پاکستانی کانٹیکس میں بات کریں گے کہ آج کل کی مصروف زندگی جس میں ہو سکتا ہے 12-14 گھنٹے آپ کو اپنی پروفیشنل ذمہ داریوں کو دینے, اس کے بعد جو ٹائم بچتا ہے وہ یقیناً آپ نے اپنی فیملی کو دینا ہے, اپنے بچوں کو دینا ہے, کتنا ٹائم آپ کے پاس اپنے دوستوں کے لیے, سوشلائزنگ کے لیے بچتا ہے, یا پھر آپ کے پارٹنرز الاؤ کرتے ہیں؟ مجھے لگتا ہے تالی دونوں ہاتھوں سے بچتی ہے. نہ وائف اپنے ہسبینڈ کے دوستوں کو برداشت کرتی ہے, لائک وائز دیکھا یہ بھی گیا ہے کہ ہسبینڈ بھی اپنی بیوی کی سہیلیوں کو زیادہ برداشت نہیں کر پاتے اور چاہتے ہیں کہ وہ وقت زیادہ سے زیادہ ساتھ گزارا جائے. سو ویل ٹاک اباؤٹ دیٹ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.